बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। बिलाखिर वो बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया पाकिस्तान ने, जिसका पूरी दुनिया एड़ियां उठा उठा के इंतजार कर रही थी। जी हाँ नाज़रीन, ईरान के और अमेरिका के सदूर ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। मुआहदे का मतन जो सामने आया है, अमेरिका की बड़ी आप यूँ समझ लीजिए कि हज़ीमत और ईरान को बड़ी फतह नसीब हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन कुछ हिडन स्टोरीज सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने किस तरह से मुआहदे के मुअत्तल होने और मामलात के ख़राब होने को सिर्फ एक जुमले के अंदर ठीक कर दिया था। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और कुछ इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का ये अजीम और बबरकत महीना शुरू हो चुका है, जिसमें नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने खानवादे के साथ सरजमीने करबला में जो तारीख रकम कर गए, जो उन्होंने इंसानियत को क़यामत तक के लिए दर्स दिया कि सिर्फ़ और सिर्फ हक़ और बातिल के दरमियान जब फ़र्क जानना हो तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते को देखो और फिर हक़ के रास्ते पे चलो, चाहे सामने कितना ही बड़ा लश्कर क्यों ना हो। और नाज़रीन, आज जो दौरे हाजिर का एक बड़ा हक़ व बातिल का मार्का हुआ है, वो ईरान अमेरिका के दरमियान होने वाली जंग है। और उसमें नाज़रीन जो सबसे अहम तरीन किरदार अदा करने वाले ममालिक हैं, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को ये सआदत नसीब हुई है कि इस खौफनाक जंग को न सिर्फ ख़त्म करवाया बल्कि लाखों ज़िंदगियों को बचाया भी है। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने किसी एक इंसान की जान बचाई, उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। तो ये बिल्कुल बड़ी और अहम तरीन चीज़ है। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चूँकि हाफिज़ कुरान भी हैं और इस जंग को बंद करवाने में उनको बड़ा अहम और कलीदी किरदार है। मोहसिन नकवी जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला भी हैं और ख़ास तौर पे जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी के हवाले से मुज़ाकरात कारों में और जो पैगाम रसानी का काम अंजाम दे रहे थे, उसमें मोहसिन नकवी साहब बड़े पेश थे। मोहसिन नकवी साहब ने एक इंकशाफ किया जिसमें उन्होंने कहा है कि एक मौका ऐसा था कि जब ये मामलात मुकम्मल तौर पे वाइंड अप हो रहे थे कि ये जंग बंद नहीं होनी है, किसी तरफ कोई बात नहीं होनी, तो उस वक्त पाकिस्तानी फील्ड मार्शल जो हैं वो सैयद आसिम मुनीर, उन्होंने कहा कि मेरी एक बात जो है वो याद रखें। ईरानी मुज़ाकरातकारों से कहा कि याद रखें, क़यामत के दिन आप मेरी गवाही दीजिएगा कि मैंने एक जान बचाने की कोशिश की, एक जान बचाने की मैं कोशिश कर रहा था। तो उसके बाद वो मुज़ाकरातकार हिल गए और उन्होंने फिर जो है वो कहा कि ठीक है, हमें सोचने का मौका दीजिए। और उसके बाद चीज़ें दोबारा से जो है वो बेहतरी की जानिब चल पड़ी और मामलात जो हैं वो बिलाखिर जंग बंदी तक आए। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने ये सादत नसीब फरमाई कि आज हमने ईरान और अमेरिका की जंग बंदी करवाने में जो अहम तरीन मुआहदा था उस पर दस्तखत करवा दिए। जो ईरान के सदर हैं डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने मुआहदे पे दस्तखत किए और दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिए, जिसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोल दिया गया है। फिलहाल ये नाज़रीन 60 दिन का मुआहदा है। अब ईरान जो है इसके ऊपर डिपेंड करता है कि ईरान कितनी बेहतरीन हिकमत अमली से इस 2 महीने के मुआहदे को आगे जो है वो फॉरएवर साइन करवा लेते हैं। नाज़रीन, इस मुआहदे के मतन को बाकायदा तौर पर जारी किया गया। इसमें देखा जाए तो एक आध शिक के अलावा सारी की सारी ईरान की फेवर में है। ये जो शिकें हैं नाज़रीन, जो इस मुआहदे की शिकें हैं वो सामने आ चुकी हैं और इसमें देखा जा सकता है कि ईरान को एक तारीखी फतह नसीब हुई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि ईरान जो है ये अमेरिका की भी मजबूरी थी। इस वक्त जो कुछ मामलात चल रहे हैं, अमेरिका की बड़ी मजबूरी थी, क्योंकि जो इतलात आ रही हैं वो ये है कि इस महीने के आखिर तक जो यूरोप के और अमेरिका के तेल के ज़खायर हैं वो बड़े ख़तरनाक हद तक कम हो जाने थे। और इसके बाद क्या होना था, एक तबाही और एक क़यामत, जिसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौरी तौर पर यह मुआहदा किया है और अपनी जान छुड़ाई है। लेकिन ये नाज़रीन आपको बात बताते चलें कि ये मामलात जो हैं वो इस वक्त जो चल रहे हैं,
ایران کی عروج اور ترقی بڑی تیزی سے شروع ہونے والی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم نے ایران کے پیسے دبائے ہوئے تھے، ہم ان کے پیسے دبا کے بیٹھے تھے، وہ ہم واپس کر رہے ہیں۔ اس پہ چیخنے چلانے کی ضرورت نہیں ہے، جو کہہ رہے ہیں جی کہ ایران جو ہے اس کو آپ نے بڑی فیور دے دی، تو وہ اسی کے پیسے تھے، وہ ہم دبا کے بیٹھے ہوئے تھے، ہم نے ریلیز کر دیے۔ اور دوسرا انہوں نے کہا جی کہ ایران نہ ایٹمی طاقت بنے گا، نہ ایٹمی طاقت بننے کی کوشش کرے گا۔ جو جس حالت میں اس وقت ایران کا ایٹمی پروگرام ہے، اس سے آگے یہ نہیں بڑھے گا۔ یہ جو عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کے ساتھ تعاون کیا جائے گا، اور جو یورینیم ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ مستقبل میں کیا جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین، جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے، پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ سوئٹزرلینڈ کے اندر جو ابھی جنیوا میں دستخط ہونے ہیں، یہ ابھی 19 تاریخ کو ہوں گے، اور اس میں باقاعدہ طور پہ یہ تقریب ہوگی۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس پورے معاملے کے اندر اس وقت جو امریکی صدر ہے انہوں نے ایک تو یہ کہا ہے کہ تقریباً یہ 300 ارب ڈالر کا، حالانکہ وہاں پہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اپروکسیمیٹلی 2 ٹریلین ڈالر کا ناظرین نقصان ہوا ہے ایران میں جو حملے ہوئے۔ تو امریکی صدر نے کہا جی کہ دوست اور ہمسایہ ملک اگر ایران کی مدد کرنا چاہیں تو تعمیر نو میں تو کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین پاکستان کے پاس ایک بڑا گولڈن چانس ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ واٹر سسٹم کے اوپر کام کر سکتا ہے، اور تیل اور گیس کی جو مد میں جو کنسٹرکشن مٹیریل ہے وہ ان کو فراہم کر سکتا ہے، جس سے دونوں ممالک کو کافی زیادہ فائدہ بھی ہوگا اور معاملات جو ہیں وہ بہتری کی جانب بڑھیں گے۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس میں ایران اپنے ریلیز ہونے والے اثاثے ہیں ان میں بڑی تعداد میں تقریباً امریکہ کی بوئنگ کمپنی سے 100 کے قریب اپنے مسافر طیارے جو ہیں وہ خریدے گا، اور اس کے ساتھ آگے جو معاملات آنے والے دنوں کے اندر ہونے والے ہیں اس میں ایران بہت غیر معمولی قسم کی جو ہے وہ ترقی کے بڑے بڑے پروجیکٹس جو ہے وہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ سعودی عرب جو ہے وہ پہلے کافی سخت گیر تھا، اب اس نے اپنی پالیسی کو چینج کیا ہے، اب ایران تھوڑی سا اپنی پالیسی کو چینج کرتا ہے تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، ایران جو ہے وہ آگے بڑھے۔ اور یہاں تک کہ ناظرین امریکی صدر نے ایک بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے جس میں انہوں نے کہا جی کہ خطے کے اندر چونکہ سعودی عرب ہے، قطر ہے، ان ممالک کے پاس بلسٹک میزائلز ہیں، تو ایران کے پاس بھی بلسٹک میزائل ہونے چاہیے، ایک محدود مقدار میں، ایک مناسب مقدار کے اندر اس کے پاس بلسٹک میزائل ہوں تو امریکہ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب دوسرے ممالک کے پاس ہیں تو ایران کے پاس ہوں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس نے کہا جی کہ یہ جو بلسٹک میزائل ہیں یہ ایٹمی ہتھیاروں جیسے طاقتور نہیں ہوتے، تباہ کن نہیں ہوتے ہیں، لہٰذا ہمیں اس کے حوالے سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بدلا ہوا رویہ جو ہے وہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ایران جو ہے اس نے اپنے سارے تقریباً مطالبات تسلیم کروا لیے ہیں۔ اور دوسری طرف جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے اپنے میزائل پروگرام کے اوپر کسی قسم کی کوئی پابندی، انہوں نے کہ نہ کوئی امریکہ پابندی ایران پہ لگائے گا، نہ فردر کوئی پابندیاں آگے لگائی جائیں گی، بلکہ ایران کے اوپر موجود تمام جو پابندیاں ہیں عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کی جانب سے، یو این او کی طرف سے، دیگر ممالک کی طرف سے، ساری کی ساری امریکہ ختم کروائے گا، اور 60 دنوں کے بعد اس معاہدے کو کی مزید توسیع بھی کی جا سکتی ہے۔ باقاعدہ طور پہ جو مذاکرات ہیں ان کا آغاز ناظرین یہ 19 تاریخ کو ہونے جا رہا ہے، اور اس کے بعد کچھ ادوار جو ہیں وہ قطر کے اندر، اسلام آباد کے اندر ہوں گے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔